इस महफिल में मौजूद काबिल एहतराम मेहमान, मोहतरम बुजुर्ग, नौजवान साथियों का शुक्रिया अदा करता हूँ। आपका आना, आपका साथ देना और तहरीक में अपना कीमती वक्त लगाना, ये सब तहरीक के लिए अल्लाह ताला की बड़ी नेमत है। आपकी शिरकत ने ये साबित कर दिया है कि आज भी ऐसे लोग, ऐसे दिल मौजूद हैं जो हुजूर हुकूमत के खिलाफ और आसान निकाह के हक में खड़े होने का हौसला रखते हैं। तहरीक का हर कदम मौजूद थी और दुआओं का मुस्तकबिल मौजूदगी, दुआओं का मुस्तकबिल है। अल्लाह ताला आप सबको इसका बेहतरीन सिला अता फरमाए और छोटी सी कोशिश से मुआशरे में बड़ी तब्दीली का सबब बना है और मैं आप सभी का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। आपकी मजलिस में गोल्डन भी हैं, सिल्वर भी हैं, डायमंड भी हैं। खुदा की कसम इतनी मुबारक मजलिस है कि बार बार मुबारकबाद देने को दिल चाहता है। कुर्रा भी हैं, हुफ़ाज़ भी हैं, आलिम भी हैं, सोशलिस्ट भी हैं, पॉलिटिशियन भी हैं, स्कॉलर्स भी हैं, एडवोकेट्स भी हैं, टीचर्स भी हैं, प्रोफेसर्स भी, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स भी हैं, ताजिर भी हैं, किसान भी हैं और मजदूर भी। कैसी महफिल है, कैसी मुबारक मजलिस है, जिनके दिलों के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को जिंदा करने की तड़प है। यहाँ कोई शादी थोड़ी है, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की एक सुन्नत को जिंदा करने की मेहनत की ललक आपको लेकर आई। ये मामूली मजलिस है सदाकत साहब। आपको अल्फ अल्फ मुबारकबाद, बार बार मुबारकबाद। और आपसे ज्यादा इन आने वालों को, ये ना होते मजलिस में तो सूनी होती, ये ना होते मजलिस में तो सूनी। क्या करोगे 5 लोग यहाँ बैठकर? अगर हमने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तरीके पर अपनी शादियां कर ली, क्या चाहिए? नहीं, ना आगे ना पीछे, कोई डिस्टर्ब नहीं होगा। इसलिए मेरी दरखास्त मुअद्दबाना ये है कि बात जब आँख ही से न टपके तो फिर लहू क्या है। रगों में दौड़ते फिरने के हम नहीं आए। जब आँख ही से न टपके तो फिर लहू क्या है। जब खुद यूं ना कहो कि ईमान से चलो खड़े हो रहा हूँ, मैं भी खड़ा हो रहा हूँ, मैं तैयार हूँ, इंशाल्लाह ऐसा ही करूंगा। और किसी ऐसी शादी में नहीं जाऊंगा जिसमें नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नतों का जनाजा निकल रहा होगा, इंशाअल्लाह। अगर ये हमने तय कर लिया है तो इंशाअल्लाह अज़ीज हम कामयाब हो गए हैं। और मैं समझता हूँ शायद 12 बजे से चल रहा है, 1:30 बजे से चल रहा है, फिर भी जो है इतना लंबा प्रोग्राम चल रहा और उसमें आप सब लोगों का बैठना, ये इस बात की गवाही और ऐलान है कि आप लोग इस मौजू से, समाज सुधार से और जो शादी में बेजा रस्म कवायतें जो दाखिल हो गई है उनसे किस कदर बेजार है। लेकिन वक्त की पाबंदी मुझे भी करनी चाहिए, पहले मैं अपने आप को कहता हूँ। और हम लोग कहीं जगह कहीं वक्त नाम पर फंस गए, उसके बाद ही मैं आप लोगों से कह सकता हूँ। लेकिन अल्लाह की हमदो सना के बाद मैं सिर्फ चंद मिनट में आप से खातिर होता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिहि व अज़वाजिहि व मन तबिअहु व मन दअा बिदाअवतिही इला यौमिद्दीन। मेरे अजीजों, आपको सबसे पहला हुक्म और आपको मुखातब करके सारी इंसानियत को किया गया था कि पढ़ो पढ़ो। अगर हम बगैर पढ़े समाज की इस्लाह की कोशिश करेंगे उसके सुधार की, तो बगैर बजाय सुधार के उसे और भी हार देंगे। आप माफ करिएगा मेरी भाई, अगर बगैर इंटर्नशिप किए हुए कोई डॉक्टरी पढ़ा हुआ भी शख्स कोई ऑपरेशन करेगा तो मरीजों को मार देगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। मैं हाजी सदाकत बोल रहा हूँ।
اور ہمارا مشن ہے تحریک اصلاحی معاشرہ. اس کا مشن ہے کہ جو معاشرے کے اندر برائیاں ہیں ان کو دور کیا جائے اور نکاح کو آسان کیا جائے، سنت طریقے پہ کیا جائے، اور جو اللہ کا حکم ہے وہ لڑکی کو اس کا حق وراثت دیا جائے. یہ نہ کرنے سے بہت معاشرے کے اندر برائیاں بڑھنے کی وجہ سے نقصان بہت ہے، معاشرے میں بہت بڑا نقصان ہے، اور یہ قوم تباہ اور برباد ہو گئی. اس کی بربادی کو روکنے کے لیے یہ تحریک چلی ہے، تحریک اصلاح معاشرہ. اس کا منشا ہے کہ معاشرے کی برائیوں کو دور کیا جائے. مثلاً لڑکی کو اگر اس کا حق دیا جاتا ہے تو وہ ایک تو باپ اس کا، بھائی اس کے حق سے ادا ہوتے ہیں اور اللہ کا حکم پورا ہوتا ہے. اور اگر اس کو اس کا حق نہیں دیا جاتا ہے تو اس کو لڑکی کو دہیج کی شکل میں دیا جاتا ہے تو اس کے مال کی بربادی ہو جاتی ہے اور اس کا مال ضائع ہو جاتا ہے. اور فضول خرچی جو ہے وہ شیطانیت ہے. اللہ نے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شیطانیت کو منع کیا ہے. میرا نام حاجی شعیب النبی اور میرے والد صاحب کا نام حاجی صداقت علی صاحب ہے. ہم لوگوں نے اس تحریک اصلاح معاشرہ کو ایک بہت ہی اہم مسئلے کے تحت شروع کیا ہے، جس میں میرے والد ذمہ دار اور ان کے ساتھ حاجی فرزند صاحب ذمہ دار، اور حاجی حافظ اشفاق صاحب اور طاہر صاحب اور حاجی یاسین صاحب ساتھ میں ہیں. اس تحریک کا مقصد صاف ہے، نکاح کو آسان بنائیں اور بیٹیوں کو وراثت میں حق دیں. اس دونوں ہی باتوں سے سماج کے اندر بہت ہی اچھا ایک سدھار آئے گا، ہمارا یہ ماننا ہے، اور سارے ہی لوگوں کا یہ اس چیز سے سہمت ہیں. میں جانتا ہوں کہ ہر ایک انسان سے جب آپ پوچھیں گے کہ بھئی یہ دہیز اور یہ شادی اور یہ جو معاشرے کے اندر بگاڑ شروع ہو چکا ہے، تو اگر اس سے چھٹکارا پا لیا جائے تو کیسا رہے گا، تو ہر آدمی آپ کو یہی کہے گا کہ یہ بہت اچھی بات ہے، یہ ہونا چاہیے. لیکن یہ بگاڑ ہو اس قدر کثرت سے گیا ہے کہ ہر آدمی پھر اس کے بعد یہ کہتا ہے کہ یار ہونا تو چاہیے لیکن ہوگا نہیں، بہت مشکل. لیکن میں ہر ایک انسان سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی اللہ کے آگے کوئی چیز مشکل نہیں، اور اللہ چاہے تو چھوٹی سے چھوٹی، ادنی سے ادنی اپنی مخلوق سے بہت بڑے سے بڑا کام لے سکتا ہے. دیکھیے یہ اچھی مہم ہے. ضلع سے ہمارے حاجی صداقت صاحب ہمارے بزرگ ہیں، انہوں نے مجھ سے کہا تھا کہ اس طرح کی ایک مہم چلانی ہے. یہ تو صحیح بات ہے کہ معاشرہ بہت خراب ہو رہا ہے مسلمانوں میں. ہمارے ہر برادری میں دہیج کی لعنت اور دہیج کی برائی ہمارے اندر پنپ رہی ہے، اس کی شاخائیں اور برادریوں میں بھی پھیل رہی ہیں. تو اس کو ختم کرنے کے لیے ہم لوگ یہاں پر اکٹھا ہوئے ہیں، اور ہم نے آج یہ طے کیا ہے کہ اب ہم جو یہاں پہ موجود ہیں وہ تو ہم لیں گے ہی نہیں، اور اپنی باتوں کو دوسری جگہ پہنچائیں گے ہم. اور اس کے علاوہ ہماری میٹنگیں جگہ جگہ چھوٹی چھوٹی جگہوں پہ بھی ہوتی رہیں گی. کیا میسج ہے لوگوں کو میسج یہی ہے کہ بھائی نکاح کو آسان فرماؤ، اور ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حکم دیا جس طرح سے کہ نیک بیٹیوں کو اپنی جائیداد میں حصہ دو، تو ہم اور دہیج کوئی دینے کی ضرورت نہیں ہے. ان کو پڑھاؤ، ان کو قابل بناؤ اور ان کو حصہ دے کر ان کو ودا کرو عزت کے ساتھ.